कोटादू में धूल उड़ाती गाड़ियों का इवेंट था। जीप रैली के तीसरे रोज स्टॉक कैटेगरी के मुकाबले गाड़ियां 200 किलोमीटर का राउंड मुकम्मल करके इख्तितामी पॉइंट चांगा मांगा टीले पर पहुंच गए। मोहम्मदुल्लाह मरवत ने 2 घंटे 27 मिनट 36 सेकंड में फासला तय किया। सैयद आसिफ इमाम 2 घंटे 37 मिनट 45 सेकंड में फिनिशिंग लाइन पर पहुंचे। बी कैटेगरी में अजमीर रंजाब ने 2 घंटे 26 मिनट 39 सेकंड में फासला तय किया। जीप रैली के पूरी दुनिया में चर्चे। ओमान के नेविगेटर अब्दुल्ला अल-बोशी के बाद बल्गारिया की खातून सिलीबिया भी चांगा मांगा टीला पहुंच गई। कहा, पाकिस्तान का सिक्योरिटी सिस्टम और आर्मी बहुत कमाल है। जीप रैली में स्टॉक कैटेगरी के मुकाबले नामवर रेसर नादिर मक्सी भी गदारा पॉइंट पर पहुंचे। तेज ट्रैक बनाया गया, गाड़ियां बर्क रफ्तार से गुजरी। नादिर मक्सी का कहना था, तमाम रेसर्स को सपोर्ट कर रहा हूं। ट्रैक बहुत ज़बरदस्त बना है इस दफ़ा, तेज़ ट्रैक है, आप खुद भी देख रहे हैं, गाड़ियां आ रही हैं। गुदारा पॉइंट पे हैं हम लोग, इधर खड़े हुए हैं अपने भाइयों के लिए। हम सबको सपोर्ट करने आए हैं इधर, जितना भी रेसर है, बड़ा हो छोटा हो, सब भाई हैं हमारे, हम सब के लिए इधर आए। शायकीन भी हैं, आस्ते आस्ते लोग बढ़ते भी जा रहे हैं और आते भी इन लोगों के लिए। उम्मीद यही है कि खैर अमान से ये रेस हो जाए। और आज स्टॉक की रेस है, कल है प्रो क्लास की रेस। अभी काफ़ी गाड़ियाँ हैं पीछे जो भी आई। जीप रैली में मोटरसाइकिल्स की भी रेस। कोटादू के रेसर अदनान चौधरी की तीसरी शिरकत। बाइकर का कहना है कि पहली दफा शिरकत में दूसरी पोजीशन आई थी। रोड रेसर से अपील है वो थल रैली में हिस्सा लें। मेरी जी ये तीसरी थल रैली है और मेरी जो पहली रेस थी वो भी इधर थल पे ही थी। तो उस टाइम जो है मेरी इधर थर्ड पोजीशन थी और जो सेकंड रेस थी उसमें मैं लूज, ये है मेरी थर्ड रेस। तो इंशाल्लाह कोशिश तो पूरी है और बेस्ट देने की कोशिश करूंगा मैं। जब मेरी पहली रेस थी उस टाइम इधर ये 45 किलोमीटर का ट्रैक था और इस दफा जो है ये 30 किलोमीटर का ट्रैक है। जीप रैली का तीसरा रोज स्टॉक कैटेगरी के मुकाबले शायकीन की कसी तादाद चांगा मांगा टीले पर पहुंची। डीसी डीपीओ मुजफ्फरगढ़ ने इफ्तिताह किया। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम, 600 से ज्यादा एहलकार तैनात हैं। डीपीओ की गुफ्तगू। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट इवेंट है इस पूरे एरिया का और इसके कल्चर की एक शिनाख्त बन चुका है। इस पे पूरे मुल्क से जो है वो रेसर्स आते हैं और इसलिए हमने यहाँ पे सिक्योरिटी के बड़े भरपूर इंतजाम किए हैं। 600 से ज्यादा पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया है, जिसमें न सिर्फ ये है कि जो स्टार्टिंग पॉइंट है, फिनिश पॉइंट है, वहाँ पे सिक्योरिटी लगाई गई है। जो मेहमान देखने के लिए आते हैं उनके लिए सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं, बल्कि जो पूरा 200 किलोमीटर का ट्रैक है उसके ऊपर भी सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं ताकि किसी भी किस्म का कोई नाखुशगवार हादसा ना हो। इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया के साथ मिलकर कि ये जो इवेंट है ये इंतहाई सेफ और खुशगवार तरीके से अपने इख्तिताम को पहुंचे। जीप रैली की रनाइयां अरूज पर। चौबारा में मुनियारी, हौजरी समेत तमाम खिलौनों के स्टॉल्स, शुरका की जानिब से खरीदारी। मेले का समा, जीप रैली देखने आने वाले शहरियों की खुशी दीदनी। कोटादू में चांगा मांगा टीले पर रौनके ही रौनके। ख्वातीन की तरफ से इवेंट में पहली मरतबा कपड़ों के स्टॉल्स, इलाकाई सकाफत की अक्कासी करते दीदा ज़ेब मलबूसात मरकज़े निगाह। बेहतरीन रिस्पॉन्स पर स्टॉल्स मालिकान खुश। जनूबी पंजाब खतरनाक फिज़ाई आलूदगी की लपेट में, सांस लेना मुहाल, नाक आंख गले के अमराज आम। रहीम खान में फिज़ाई आलूदगी 202 पॉइंट्स रिकॉर्ड। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 167 पॉइंट्स रिकॉर्ड। बहावलपुर डीजी खान की फिजा भी बदस्तूर मुतरे सेहत। शहरियों को बाहर निकलते वक्त मास्क के इस्तेमाल की हिदायत। स्मॉग एक्ट के तहत कार्रवाइयां। लोधरा में धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों की पकड़ दखर। मोटरसाइकिल सवारों में मास्क तकसीम, एहतियाती तदाबीर बारे आगाही। महंगाई ने गरीबों को माजी में धकेल दिया। लोधरा में मजदूर ने दोबारा साइकिल रिक्शा संभाल लिया। ड्राइवर का कहना था काम ना मिलने पर दोबारा साइकिल रिक्शा खरीदा। याद रहे मजकूरा सवारी पर 1992 में पाबंदी लगाई गई थी। रमासाल मुल्तान में डेंगू के मरीजों में इजाफा हुआ। डेंगू स्मोक शहरियों के लिए बवाले जान है। जल्दी अमराज शिद्दत इख्तियार कर गए। शहरी मास्क का इस्तेमाल करें, घरों में पानी ना खड़ा होने दें, तिबी माहिरीन का मशवरा।
لودھرا میں بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف آپریشن، 14 رننگ اور ڈیفالٹرز کے کنیکشن منقطع، 55 لاکھ کی عدم ادائیگی پر 6 ٹرانسفارمرز اور میٹرز اتار دیے گئے۔ خانپور میں 4 بجلی چور گرفتار۔ اجروں اور پیرا فورس میں ڈیڈ لاک، بہاولپور میں گرلز کالج روڈ اور دیوان والی پلی پر کارروائیاں، بغیر نوٹس کارروائی کی گئی، تاجر برادری سراپا احتجاج۔ ادھر صادق آباد میں تجاوزات کے زمرے میں آنے والا سامان ضبط۔ ملتان میں تجاوزات مافیا کے خلاف آپریشن، فاروق پورہ چوک تک، چاند ماری چوک تک تجاوزات کا صفایا، سڑکیں کشادہ ہو گئی، ٹریفک جیم کا مسئلہ حل۔ بہاولپور میں الیکٹرک بسز کے لیے ٹرمینل بنانے کا کام، لاری اڈے کی توڑ پھوڑ، ٹرانسپورٹرز رل گئے، گاڑیاں پارک کرنے میں مشکلات کا سامنا، مرکزی گیٹ پر عارضی ٹرمینل، ٹریفک روانی بری طرح متاثر۔ احمد پور لمحہ کی پہچان، رنگ محل خستہ حالی کی داستان، رنگ محل کی خوبصورتی دیکھنے دور دور سے لوگ آتے تھے۔ رنگوں کے تاجر بھگت موہن داس نے محل تعمیر کرایا، تاریخی ورثہ کی حفاظت یقینی بنائی جائے، شہریوں کی اپیل۔ داریڈا ملتان میں ترقیاتی کام جاری، سیکرٹری ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی محسن نثار کا کہنا ہے رواں ہفتے کام مکمل کر لیا جائے گا۔ بیت الخلاصہ میں تمام متعدد مقامات پر صفائی کی ہے، سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ میاوالی میں طارق نیازی ہاکی اسٹیڈیم تکمیلی مراحل میں داخل، ڈیپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ شعیب رضا خان کہتے ہیں باقی کام اگلے 15 روز میں مکمل ہو جائے گا۔ ڈیپٹی کمشنر کی خصوصی کاوشوں سے فنڈز جاری ہوئے۔ گندم اگاؤ مہم ہدف میں کامیابی کے دعوے، لودھرا کے کسانوں کو سبسڈی نہ مل سکی، کھاد بیج زرعی ادویات اور آلات مہنگے مل رہے ہیں، کسانوں کا کہنا ہے انتظامیہ کی طرف سے ریلیف صرف دعووں تک محدود ہے۔ لودھرا کے سیلاب متاثرین میں امدادی رقوم تقسیم، اب تک 7 کروڑ 38 لاکھ 80 ہزار روپے تقسیم ہو چکے ہیں۔ اے ڈی سی ریونیو سید وسیم حسن کہتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر 500 افراد کو امداد دی جا رہی ہے۔ ملتان کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا سروے مکمل، ڈسٹرکٹ مینیجر اربن یونٹ نعمان نذیر کی روحی سے گفتگو، کہا مجموعی طور پر 96,098 گھرانے متاثر ہوئے۔ ملتان میں پنجاب بار کونسل کے نومنتخب ممبران کے اعزاز میں تقریب، خواجہ کیسر بٹ، مالک خان گنگا، رانا ندیم کانجو اور میاں سعید احمد کی شرکت۔ بار عہدیداران نے نومنتخب ممبران کو ہار پہنائے اور گلدستے پیش کیے۔ پنجاب میں اراضی کا مقدمہ اب برسوں نہیں چلے گا، ڈیپٹی کمشنر رحیم یار خان ظہیر انور جپا کہتے ہیں ہر کیس کا فیصلہ 90 روز میں ہوگا، ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں قائم خصوصی ٹربیونل اپیل سنے گا۔ روبیلا سے بچاؤ کی قومی مہم، حفاظتی ٹیکوں کے حوالے سے ملتان میں میڈیا اورینٹیشن، جنوبی پنجاب بھر کے ہیلتھ رپورٹرز ایڈیٹرز کی شرکت، ٹیمز گھر گھر ویکسینیشن کے لیے جائیں گی، ڈائریکٹر ای پی آئی ڈاکٹر سمرا خرم کی گفتگو۔ جسم میں خون کی کمی، تھیلیسیمیا کی بیماری، ملتان میں نجی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام نواں شہر چوک میں آگاہی کیمپ، متاثرہ بچوں نے آگاہی بینرز اٹھا رکھے تھے، کیمپ میں سابق صدر چیمبر آف کامرس میاں فضل الہی کی آمد۔ بہاولپور میں 5 روزہ انفیکشن پریونشن اینڈ کنٹرولنگ ٹریننگ اختتام پذیر، ماسٹر ٹرینرز نے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو ٹریننگ دی، پرنسپل قائد اعظم میڈیکل کالج ڈاکٹر صوفیہ فرق کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ٹرینرز اور سٹاف میں تعریفی اسناد تقسیم۔ نصابی کے ساتھ ساتھ ہم نصابی سرگرمیاں بھی ضروری، ڈی اے پی ایس راجمپور میں فن گالا، ٹیبلوز پیش، بچیوں نے خواتین کی ہمت کے موضوع پر فراہم کیا، کھانے پینے کے سواز، بچوں نے گول گپوں سمیت دیگر چیزوں پر ہاتھ صاف کیے۔